नादरीन अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सीरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बातें हो रही हैं। मेरा एक सवाल मोहतरम रबी साहब से ये है कि जमात अहमदिया सीरत के लिहाज से क्या खिदमात सरअंजाम दे रही है जो नबी की सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ताबेदारी भी साबित करे और उनकी सीरत पर अमल भी साबित करे। देखें जी डॉक्टर साहब, इस सिलसिले में बड़ा आसान एक इसका जवाब ये है कि जब आपने हिजरत की जी। तो हिजरत मदीना शरीफ में हुई। रियासत मदीना जिसका नाम हम रखते हैं, अक्सर हमारे इमरान खान साहब भी उसका जिक्र करते हैं। बिल्कुल करते हैं। तो वो उस वक़्त ये रियासत मदीना बनी जबकि आपको सही मानों में कोई पहचानता भी नहीं था। ठीक है कि आप ही वाक़या रसूल पाक सल्लम है। उसका सबूत ये है कि वहाँ एक वाक़या आता है कि हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ और हज़रत रसूल पाक सल्लम इस तरह इकट्ठे बैठे थे। तो हुआ ये कि दूसरा आदमी एक आया जो मिलने के लिए। वहाँ चूँकि आप नए नए गए थे तो लोगों को पता भी नहीं था। तो वो आके तो उसने तो अबू बकर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के पास आके तो खड़े होके तो उनको आके मुसाफे करने शुरू किए। उनको नबी समझा, उनको नबी, इतनी सादगी थी आप में, इतनी सादगी थी। तो फिर एक आध वाक़या तो ऐसा हो गया तो आपको ये अच्छा नहीं लगा हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ को, क्योंकि आप तो आशिक़े रसूल थे। तो आपने फिर फरमाया कि मुझे एक ऐसा अमल करना चाहिए कि जिससे सारे आने वालों को पता चल जाए कि भाई ये रसूल है, इसकी खिदमत करनी है, इसकी बैत करनी है। तो फिर हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला ने क्या किया, एक छोटा सा कपड़ा लेके तो वो जहाँ से सूरज आपके चेहरे पर ज़्यादा पड़ रहा था तो आपने वो कपड़े का कुछ साया थोड़ा सा रसूल पाक सल्लम पर किया, इस तरह करके खड़े हो गए। अच्छा। ताकि लोगों को पता चले कि भाई असल तो बंदा ही है, असल बंदा ही है। अब देखिए सादगी आपकी कितनी। तो एक तो सादगी भी आपको सबक। फिर ये है कि जो आपको मानने वाले थे वो कितने हसीयत के लोग थे। सब गुरबा नहीं, सबसे पहले आपको गरीबों ने माना आपको। तो आपने फरमाया कि भाई सबसे पहला काम तो ये है कि हम एक मस्जिद बनाए। तो सब ने देखा, इधर उधर देखा कि भाई सारे तो गरीब हैं, पैसा तो है कोई नहीं। तो आपने फरमाया कि पत्थर और मिट्टी तो है। कहते हैं हाँ वो तो है। कहते हैं वो इकट्ठा करते हैं। तो आपने सारे सहाबा को साथ लगाया। अच्छा। आप खुद साथ लगे। तो पत्थर और मिट्टी फिर एक जगह पर जमा किए। वो हज़रत अय्यूब अंसारी के घर में आप ठहरे थे। तो साथ ही वो जगह दूसरे यतीम बच्चे की थी। तो वहाँ आपने कहा कि ये ज़मीन कितने में है। तो किसी सहाबी ने बताया, कहा कि ये तो आपको मुफ्त में दे देंगे हम। उन्होंने कहा नहीं, ये हम मुफ्त नहीं लेते, ये मस्जिद तो पता नहीं कब तक क़यामत तक कैमरा नहीं है, तो इसके तो हम पैसे अदा कर देंगे, सिर्फ ये पूछ रहे कि कैसे देंगे आप। तो बहरहाल ये जगह जो थी वो मस्जिद बनाने के लिए फिर रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद अपने कंधों पर पत्थर उठाए। अच्छा। कंधों पर आपने मिट्टी उठाई, सहाबा ने कंधों पर पत्थर उठाए, मिट्टी उठाए, काम किया बकायदा। ये इसको हम कहते हैं वकार अमल। तो ये सबक दिया कौम को कि तुम कितने भी सरदार बन जाओ, कितने भी तुम अपने आप को बड़ा समझो, खुदा ने तुम्हें भेजा है, खुदा ने मुकर्रर किया है, लेकिन तुम खिदमत में कितने लोगों के सामने आजिज़ और खाकसार हो। तो वही सहाबा। और फिर जब छत वो कंधे अपने दीवारें उसकी बना दी, तो जब छत डालने का मौका आया वो तो जी वो कोई सिलो टैक्स तो उस वक्त था नहीं, कोई गेलियाँ तो था नहीं। तो आपने फरमाया कि चलो और कुछ नहीं तो आप खजूरों की टहनियाँ ले आओ। तो सारे सहाबा जो थे खजूरें काट काट के, क्योंकि मक्का में खजूरें ज़्यादा होती थी, मदीना में सॉरी, तो मदीना में वो खजूरें काट काट के ला के आप मस्जिद नबी पर वो छत डालते रहे। तो छत डालते थे, फिर ऊपर मिट्टी भी ज़ाहिर डालनी थी। तो मिट्टी डाली तो वो मिट्टी भी नीचे काफ़ी गिरती थी। फिर बारिश भी, ज़ाहिर है बारिश भी होनी थी। तो जब बारिश होती थी तो नीचे मस्जिद के अंदर कीचड़ हो जाता था। तो अब कीचड़ में भी नमाजें तो नहीं छोड़नी, तो अब नमाज़ें पढ़ने आते थे सहाबा, रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी आते थे। तो हदीस में आता है कि कसरत से ऐसे सहाबा देखे गए कि जब वो सजदा करते थे तो उनकी दाढ़ियाँ जो थी
وہ پانی کے کیچڑ سے مل کے تو وہ اس طرح کپڑے بھی گیلے اور پانی سے مٹی سے بھرے ہوئے اور اس طرح ہوتا تھا. لیکن وہی صحابہ، انہیں صحابہ کو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت اور پیار جو تھا اور عشق جو تھا، وہی آسمان کے ستارے بن گئے. تو آپ نے انہی کو ہی فرمایا کہ اصحابی کا نجوم بھی یہ اقتدایتم، کہ میرے صحابہ کی قربانیوں کے نتیجے میں، اخلاق سیکھنے کے نتیجے میں اللہ تعالیٰ نے ان کا مقام ستاروں جیسا رکھا یہ ہے. ستارے ہیں، یہ ستارے ہیں، یہ روشنیاں ہیں، یہ قیامت تک آپ کو روشنی دیتے ہیں. بالکل مطلب یہ تھا کہ وہ آپ کی اپنے اوپر، آپ کے اوپر جس طرح زندگی کے نشاور کرتے تھے، وہ ساری دنیا پر نشاور کرنے والے تھے. حتیٰ کہ ایک صحابی کو آپ نے ایک دفعہ، یہ بھی واقعہ بڑا ایمان افروز ہے، کہا کہ آپ کوئی ایک بکری خرید کے لائیں. تو آپ نے اس کو ایک وہ دیا، اشرفی دی. تو اشرفی دی تو وہ صحابی کہتا ہے کہ اگر میں نے یہ مدینہ سے خریدا تو پھر تو 1 یورو کی ایک ہی آئے گی، تو میں کیوں نہ تھوڑا سا پیدل چل کے گاؤں میں جاؤں. تو وہ بھاگا گاؤں میں گیا، پیدل چلا. اس نے کہا بھئی یہ ایک اشرفی میرے پاس ہے، تو اس کی کتنی بکری؟ وہ دیکھو بکریاں. کہتے ہیں ایک اشرفی کی 2 بکریاں. تو وہ خوش ہوا، تو اس نے کہا لاؤ جی دے، یہ تو بڑا اچھا ہوا ہے. تو وہ خوشی جب واپس لایا تو رستے میں ایک گاہک ٹکر گیا آتے ہی، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ملنے سے پہلے ہی. تو وہ کہتا ہے کہ بھئی آپ کے پاس تو 2 ہیں، تو یار ایک مجھے دے دو، مجھے بھی چاہیے. تو آپ کتنے کی 2؟ کہتا ہے ایک اشرفی، ایک بکری، ایک اشرفی کی. ہاں. تو وہ خوش ہو گیا، انہیں کیا لاؤ جی اشرفی. وہ اشرفی دے کے تو اس نے جناب بکری ایک لے لی. تو ایک آپ بکری بھی آپ کے پاس اور ایک اشرفی بھی آپ کے پاس. تو جب آپ وہ صحابی رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچا تو اس نے کہا یا رسول اللہ، یہ آپ اپنی اشرفی بھی لے لیں اور بکری بھی لے لیں. تو آپ اتنے خوش ہوئے، لیکن آپ نے پوچھا کہ بھئی آپ نے یہ کیا جادو کیا؟ تو اس نے پھر یہ عرض کیا کہ یا رسول اللہ، میں نے کہا کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم میرے لیے دعائی کریں گے، یہ میرے لیے کتنا اچھا موقع ہے کہ میں ایک کی بجائے 2 بکریاں پیش کروں. تو وہ میں گاؤں میں چلا گیا بھاگا، اس لیے میں تھوڑی سی دیر بھی ہوئی. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مزید خوش ہوئے اور مزید اور صحابی کے لیے دعا کی. تو یہ واقعات جو ہیں، یہ سیرت النبی ہے. یہ لوگوں کو سکھانے کی ضرورت ہے کہ آپ اپنا مال جان، آپ اپنی ہر ایک چیز صحابہ پر نچھاور اصل میں آپ کی زندگی کے بارے میں بتانا چاہیے. یہ آپ کا اسلام اور جو دنیا داری، یہ ٹول ٹمکا، یہ رسومات ہیں، ناچ گانا، یہ رسومات ہیں، یہ کوئی سیرت نہیں ہے. یہ سیرت، یہ روایات بنا لی ہے، روایات اپنی بنا لی مرضی کے ہیں. مطابق. اور یہ بدعت بھی ہے، گناہ بھی ہے، ثواب کی بجائے گناہ لینے انسان گناہ لینے والی بات ہے. تو پھر ڈاکٹر صاحب آپ خود دیکھ رہے ہیں کہ مساجد بنانے کے ذریعے سے ہم افریقہ میں مساجد تعمیر کروا رہے ہیں، اس کے ذریعے سے خدمت ہو رہی ہے. بالکل. پھر ہسپتال کی بنانے کی خدمت کہ ان کے علاج ہوں. پھر اسکول کھولے جا رہے ہیں تاکہ ان کو تعلیم ملے. اور پھر اب سیٹلائٹ لگا کے ہم MTA پیش کر رہے ہیں. بہرحال انسانیت کی خدمت بھی اس میں آ جاتی ہے، اور قرآن کی نشر و اشاعت ہوتی ہے، قرآن کی نشر و اشاعت بھی آ جاتی ہے. اس طرح جماعت احمدیہ سیرت النبی مناتی ہے. ناظرین، آپ کی خدمت میں ہم نے یہ سارے ماحول، سارا واقعہ بتایا ہے. تو دعا کیجئے اللہ تعالیٰ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت جو ہے وہ سب مسلمانوں میں حقیقی طور پر آپ کی سیرت جاری و ساری ہو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.